अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर पर जा रहे हैं जहां तारीख, समंदर और पहाड़ एक ही तस्वीर में सिमट आए हैं। लेकिन इस सफ़र पर निकलने से पहले क्या आप इन 5 हैरत अंगेज़ सवालात के जवाब जानते हैं? तो नाज़रीन, वो कौन सा मुल्क है जहां एक ही दिन में आप सुबह बर्फ़ पर स्काइंग कर सकते हैं और शाम को समुद्र में तैराकी? एक ऐसा मुल्क जिसका दारुल-हुकूमत 7 बार तबाह होकर फिर से आबाद हुआ। दुनिया का कदीम तरीन मुसलसल आबाद शहर इस मुल्क में वाक़या है। ऐसा छोटा सा मुल्क है जिसके अपने शहरियों से ज़्यादा इसकी तारकीन वतन बाहर के ममालिक में रहते हैं। एक ऐसा मुल्क जिसके लोग दुनिया में सबसे ज़्यादा पार्टी करने के शौकीन माने जाते हैं। तो नाज़रीन, इन सब सवालात के जवाब आपको आज की इस डॉक्यूमेंट्री में मिलेंगे, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लेबनान, जिसे कभी मशरक़ वस्ती का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता था, ये मुल्क जितना छोटा है इसकी कहानी इतनी ही बड़ी है। बुलंदो बाला पहाड़ों से लेकर बहरे रूम के नीले पानियों तक लेबनान एक ऐसा सिंगम है जहां मशरिक़ और मगरिब आपस में मिलते हैं। लेकिन क्या ये मुल्क आज भी अपनी वही पुरानी चमक दमक बरकरार रखे हुए है? आइए देखते हैं। महल वक़ू और जोग्राफिया। लेबनान बर-ए-आज़म एशिया के मगरब में बहरे रूम के मशरक़ी साहिल पर वाक़या है। इसके शुमाल और मशरक़ में शाम और जनूब में इसराइल मौजूद है। ये मुल्क कितना छोटा है कि आप चंद घंटों में इसे एक सिरे से दूसरे सिरे तक पार कर सकते हैं। दारुल हुकूमत और बड़े शहर। बैरूत इसका दारुल हुकूमत, जिसे मशरक़ वस्ती का पेरिस कहा जाता है। दीगर बड़े शहरों में ट्राइपोली, सीडोन और दुनिया का कदीम तरीन शहर बेबलस शामिल हैं। नाजरीन, अब बात करते हैं लेबनान की आबादी की। लेबनान की कुल आबादी करीबन 55 से 60 लाख है, लेकिन हैरत अंगेज़ बात यह कि इससे दुगनी आबादी लेबनान से बाहर ब्राज़ील और अमेरिका जैसे ममालिक में मुकीम है। लेबनानी कौम दुनिया भर में फैली हुई है। लेबनान की ज़ुबान अरबी है, लेकिन यहाँ का फ्रैंको अरबी कल्चर इससे मुख्तलिफ और मुनफरिद है। ज़्यादातर लोग अरबी के साथ फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी रवानी से बोलते हैं। नाज़रीन, हर मुल्क अपनी करेंसी के बगैर अधूरा है। लेबनानी पाउंड, लीरा यहाँ की करेंसी है। हालिया मौशी बहरान की वजह से इसकी कदर में काफ़ी उतार चढ़ाव आया है और अब डॉलर का इस्तेमाल भी आम हो गया है। लेकिन करेंसी फ़िलहाल अदम इस्तेहकाम का शिकार है। निज़ाम हुकूमत। लेबनान का सियासी निज़ाम दुनिया में मुनफरिद है। यहाँ कॉन्फेशनलिज्म पाया जाता है, जिसके तहत ताकत मुख्तलिफ मजहबी गिरोहों में तकसीम है। ये तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए ज़रूरी तो है, लेकिन पेचीदा है। यहाँ का निज़ाम हुकूमत मजहबी नुमाइंदगी पर मबनी है। सदर और वज़ीर आज़म। आइनी तौर पर सदर का मारोनी ईसाई, वज़ीर आज़म का सुन्नी मुसलमान और पार्लियामेंट के स्पीकर का शिया मुसलमान होना लाजमी है। नाज़रीन, अब बात करते हैं लेबनान की मईशत की। लेबनान की मईशत सेहत, बैंकारी और ज़राअत पर मुनहसर थी, ताहम हालिया बरसों में इससे शदीद तरीन मुआशी बहरान का सामना करना पड़ा है, जिसने आम जिंदगी को मुतासिर किया। तालीमी निज़ाम। नाज़रीन, तालीमी लिहाज से लेबनान खित्ते में सबसे आगे रहा है। यहाँ की अमेरिकन यूनिवर्सिटी ऑफ बैरूत दुनिया भर में मशहूर है। ख़वानगी की शरह 90% से ज़्यादा है। लेबनान को तालीम के शोबे में एक इलाकाई लीडर कहा जाता है। मुलाजमत के मौक़े। फ़िलहाल मकामी मईशत की वजह से नौकरियाँ कम हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी और फ्रीलांसिंग में नौजवानों काफ़ी इनकाम और नाम कमा रहे हैं। ज़्यादातर पेशा वर अफराद खलीजी ममालिक का रुख करते हैं। हुनरमंद अफराद के लिए बैरूनी मौक़े ज़्यादा हैं। लेबनान कई ममालिक के लिए ऑनलाइन अराइवल वीज़ा देता है। सेहत के लिए यहाँ आना आसान है, लेकिन मुस्तकिल रिहाइश और काम के वीज़े के लिए सख्त कवानीन और स्पॉन्सरशिप की ज़रूरत होती है। सेहत आसान है, बहरी थोड़ी मुश्किल है। नाज़रीन, अब बात करते हैं लेबनान की तर्ज ज़िंदगी और नाइट लाइफ की। लेबनानी लोग ज़िंदगी जीना जानते हैं। बैरूत की नाइट लाइफ पूरी दुनिया में मशहूर है। यहाँ के क्लब्स और रूफ टॉप पार्टी सुबह तक जारी रहती हैं। लोग फैशनेबल हैं और मेहमान नवाजी इनके खून में है। लेबनान मशरक़ वस्ती का पार्टी कैपिटल है। यहाँ की सकाफत फ़ैनिशिंग, यूनानी, रूमी, अरब तहज़ीबों का निचोड़ है। मौसीकी जैसे कहफ, फ़िरोज़ के गाने और रक्स दबके यहाँ की रूह है। सकाफत इंतहाई कदीम और मतनू है। नाज़रीन, अब बात करते हैं लेबनान के मज़हब की। लेबनान में 18 तस्लीम शुदा मजहबी गिरोह हैं, जिनमें इस्लाम, सुन्नी, शिया और ईसाईयत, मारोनी, अर्थोडक्स सबसे ज़्यादा बड़े गिरोह हैं। ये एक कसीर मजहबी मुल्क है।
ناظرین، لبنان کا کھانا لبنانی کھانا دنیا بھر میں پسند کیا جاتا ہے۔ ہمس، تبولا اور کبہ یہاں کے خاص ڈشز ہیں۔ یہاں کا زیتون کا تیل بہترین مانا جاتا ہے۔ لبنان کا کھانا ذائقہ عالمی شہرت یافتہ ہے۔ سیاحت اور مشہور مقامات: بالبک کے مرومی کھنڈرات، جیتا گرٹو کی غاریں اور سیدر آف لبنان کے قدیم درخت چوک کی توجہ کا مرکز ہے۔ یہاں کے ساحلی ریزورٹس بھی کمال کے ہیں۔ یہاں تاریخ اور فطرت کا اصیل امتزاج پایا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر لبنان کے موسم کی بات کریں تو یہاں چاروں موسم پائے جاتے ہیں۔ سردیوں میں پہاڑوں پر برف باری ہوتی ہے جبکہ گرمیاں خشک و خوشگوار ہوتی ہیں۔ موسم تو سیاحت کے لیے آئیڈیل ہے۔ ناظرین، سیاحوں کے لیے یہ ملک سستا ہو سکتا ہے لیکن مقامی لوگوں کے لیے مہنگائی ایک چیلنج ہے۔ رہائش اور درآمدی اشیاء کی قیمتیں زیادہ ہیں۔ اخراجات کا انحصار آپ کی طرز زندگی پر ہے۔ ناظرین، لبنان کے قوانین کافی لبرل ہیں، خاص طور پر دیگر عرب ممالک کے مقابلے میں، تاہم سیاسی اور سماجی حساسیت کا احترام ضروری ہے۔ خلاصہ، قوانین میں لبرل عزم اور روایت کا امتزاج ہے۔ حفاظت اور جرم عام طور پر سیاحوں کے لیے محفوظ ہے لیکن سرحدوں کے قریب جانے سے گریز کرنا چاہیے۔ چھوٹے جرائم کم ہیں مگر سیاسی احتجاج پر نظر رکھنی چاہیے۔ مجموعی طور پر یہ ملک مضبوط ہے لیکن احتیاط ضروری ہے۔ ٹیکنالوجی اور ترقی: لبنان کا انفراسٹرکچر چیلنجز کا شکار رہا ہے لیکن یہاں کا ٹیک سیکٹر اور اسٹارٹ اپ کلچر بہت تیزی سے ابھر رہا ہے۔ لیکن لبنانی نوجوان ٹیکنالوجی میں بھی بہت آگے ہیں۔ پاسپورٹ کی طاقت: لبنانی پاسپورٹ فی الحال عالمی درجہ بندی میں درمیانی سطح پر ہے جس پر تقریباً 40 سے زائد ممالک میں ویزا فری رسائی حاصل ہے۔ پاسپورٹ کی طاقت بہتر ہونے کی گنجائش ہے۔ ناظرین، لبنان میں خوبصورت مناظر، بہترین کھانا، پڑھے لکھے لوگ اور ایک ایسی نائٹ لائف جو آپ کبھی نہیں بھولیں گے۔ یہاں کی ثقافتی وسعت آپ کو حیران کر دے گی۔ زندگی سے بھرپور ملک ہے لیکن سیاسی عدم استحکام، معاشی بحران اور بجلی اور پانی کی لوڈ شیڈنگ جیسے مسائل عام شہری کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ خلاصہ، معاشی اور سیاسی چیلنجز موجود ہیں۔ ناظرین، اگر بات کریں لبنان کے دریاؤں کی تو یہاں 15 دریا بہتے ہیں جو سب پہاڑوں سے نکلتے ہیں۔ بیبلس دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک شہر ہے جہاں انسان مسلسل آباد ہے۔ دنیا کا پہلا قانون کا اسکول بیروت میں قائم ہوا تھا۔ ناظرین، لبنان کا جھنڈا سیدر کے درخت سے مزین ہے جو طاقت اور بقا کی علامت ہے۔ لبنان کی تاریخ حیرتوں سے بھری ہے۔ ناظرین، اگر آپ ترکیہ یا یونان سے موازنہ کریں تو لبنان کا کلچر زیادہ متنوع اور نائٹ لائف زیادہ جاندار ملے گی۔ حالانکہ انفراسٹرکچر میں فی الحال پیچھے ہے لیکن چھوٹا ہے لیکن اپنے پڑوسیوں سے زیادہ رنگین ہے۔ ناظرین، لبنان ایک ایسا ملک ہے جو گھر کر سنبھلنا جانتا ہے۔ اپنی تمام تر مشکلات کے باوجود یہاں کی خوبصورتی اور لوگوں کا جوش و جذبہ اسے دنیا کے بہترین سیاحتی مقامات میں سے ایک بناتا ہے۔ تو ناظرین، کیا آپ مشرق وسطیٰ کے پیرس کی سیر کرنا چاہیں گے؟ لبنان ایک بار زندگی میں ضرور دیکھنے والا ملک ہے۔ ناظرین، لبنان کی اصل پہچان قدیم فیزیشین تہذیب ہے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے پہلا حروف تہجی الفابیٹ دنیا کو پہلا باقاعدہ لکھنے کا نظام دیا جس سے بعد میں یونانی، لاطینی اور عربی حروف بنے۔ بیروت جو اپنی تاریخ میں 7 بار مکمل تباہ ہوا، زلزلوں، آگ اور جنگوں سے، اور ہر بار پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو کر دوبارہ تعمیر ہوا۔ بیروت کے نیچے کھدائی کریں تو آپ کو ایک ساتھ رومی، عثمانی اور فرانسیسی دور کے کھنڈرات کی تہہ ملیں گی۔ جیٹا گروٹو یہ لبنان کی سب سے مشہور غار ہے جو 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ یہاں دنیا کا سب سے بڑا چھت سے لٹکا ہوا چونے کا پتھر موجود ہے۔ نچلی غار میں آپ کو کشتی کے ذریعے ایک زیر زمین دریا کی سیر کروائی جاتی ہے جو کسی دوسری دنیا کا منظر لگتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو شروع میں پوچھے گئے 5 سوالات کے جواب آپ کو مل گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے دبا کر لائک کریں اور نیچے کمنٹ میں بتائیں کہ لبنان کی کون سی بات آپ کو سب سے زیادہ حیران کن لگی۔ ایسی مزید دلچسپ معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری اگلی مہم جوئی کا حصہ بن سکیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ اور شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔